अस्सलामुअलैकुम। एनटीएन न्यूज की अहम खबरों के साथ मैं हूं पलवशा महमूद और मैं हूं फरहान रजा। बुलेटिन का आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि भारतीय क़यादत में बड़ी तब्दीली सामने आ गई। पहलगाम वाक़े पर रॉ की खुफिया दस्तावेज लीक होने के बाद भारत की डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के डायरेक्टर जनरल को ओहदे से हटा दिया गया। जनरल राणा को फौरी तौर पर DIA की सरबराही से हटाने का हुक्म जारी कर दिया गया। लेफ्टिनेंट जनरल DS राणा को अंडमान निकोबार अल मारूफ काला पानी में जबरी भेज दिया गया। DS राणा के तबादले को खुफिया राह दस्तावेजात से जोड़ा जा रहा है, जो कि TRF ने भी हासिल कर ली और तमाम दुनिया को दिखा दी। लीक दस्तावेजात ने आलमी सतह पर भारत का मजाक बना दिया। पहलगाम ऑपरेशन की सदाकत पर भारतीय को कटहरे में ला खड़ा किया। मोदी सरकार की घबराहट आया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के हकायक सामने लाने पर मोदी सरकार ने घबराहट में SIPR का यूट्यूब चैनल ब्लॉक कर दिया। ISPR का यूट्यूब चैनल ब्लॉक कर दिया गया। ISPR के मुताबिक भारतीय मीडिया ने भी एतराफ किया है कि पाकिस्तानी मीडिया बयानी की जंग जीत गया। मोदी सरकार ने ज़राए अबलाग और मीडिया चैनल्स पर पाबंदी के बाद अब ISPR का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और X अकाउंट भी मुअत्तल कर दिया है। ज़राए ने बताया कि 29 और 30 अप्रैल को पाकिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी और झूठ को मुफस्सिल तरीके से बेनकाब किया गया। पाकिस्तानी मीडिया ने भारतीय प्रोपेगेंडे का राज फाश करके मोदी का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन बेनकाब कर दिया। ISPR के जराये का कहना है कि पहलगाम हमले के बाद मोदी सरकार ने मीडिया पर काबिज होने की कोशिश की। मोदी सरकार की जानिब से पाकिस्तान के अक्सर टीवी चैनल्स पहले ही मुअत्तल किए जा चुके हैं। इसके साथ साथ मोदी सरकार ने मारूफ पाकिस्तानी शख्सियात के सोशल मीडिया अकाउंट्स भी बंद कर दिए। और आपको बताएं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और साबिक वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि मुल्की दिफा और कौमी सलामती के लिए पार्लियामेंट में मौजूद तमाम सियासी जमातों का यक जबान होकर आवाज उठाना निहायत खुशाइंद है। सेनेट में मुस्लिम लीग नून पार्लिमानी पार्टी के सरबराह और कायमा कमेटी उमूर खारजा के चेयरमैन सेनेटर इरफान सिद्दीकी से मुलाकात में नवाज शरीफ ने कहा कि पार्लियामेंटेरियंस के इस किरदार से कौमी यकजहती को फरोग मिलेगा और अवाम में भी इत्तफाक व इत्तेहाद की फजा पैदा होगी। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने अपनी जमात के सरबराह नवाज शरीफ को सेनेट में मुस्लिम लीग नून पार्लिमानी पार्टी की कारकर्दगी से भी आगाह किया। उन्होंने मुल्की दिफा के अज़्म से मुत्तफ़िक़ा इज़हार और मुश्तमिल करारदाद पर भी जिक्र किया, जिसको तैयार और तायीद में तमाम जमातों ने हिस्सा लिया। नवाज शरीफ ने कहा कि इख्तलाफ राय जमहूरियत का हुस्न है, लेकिन मुल्की दिफा के अजीम मकसद के लिए हर तरह के इख्तलाफ को एक तरफ रखकर अच्छी रिवायत है। पाकिस्तान भारत को एक और तगड़ा जवाब देने के लिए तैयार है। पाकिस्तान ने सिंतास मुआहिदे की मुअत्तली पर भारत को बाकायदा नोटिस देने का फैसला कर लिया है। जराये के मुताबिक भारत की जानिब से सिंतास मुआहिदे की मुअत्तली पर हंगामी कानूनी और आईनी मुशावरत जारी है। खारजा, आबी वसाइल और कानून की वजारतों ने इब्तदाई होमवर्क मुकम्मल कर लिया। आइंदा चंद रोज तक भारत को बाकायदा सिफारती जराये से नोटिस देने का फैसला किया गया है। जराये इंडस कमीशन का बताना है कि नोटिस में भारत से सिंतास मुआहिदे की एक तरफा मुअत्तली की ठोस वजूहात मांगी जाएंगी। पाकिस्तान का आलमी फोरम्स पर भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाने पर भी गौर किया जा रहा है। भारत की आबी जवाहरियत को मौसर अंदाज में दुनिया के सामने लाया जाएगा। और वजीर आजम के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह ने कहा कि हम पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात के लिए तैयार हैं। भारत पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं कर रहा। भारत मुश्तरका तहकीकात चाहता है तो हम तैयार हैं। भारत अपने मज़मूम मकासद का हुसूल चाहता है। राना सनाउल्लाह ने मजीद कहा कि हो सकता है हम अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म्स पर पहलगाम वाक़े को उठाएं। काबिज भारतीय फौज मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी को रोक नहीं पा रही। भारत की रोशन रविश खित्ते को खतरे से दो चार कर रही है। मुशीर सियासी उमूर ने मजीद कहा कि पहलगाम वाक़े को जिस तरह से भारत ने रिपोर्ट किया उस पर हमें शक है। पहलगाम वाक़े के बाद सबसे पहले भारत ने सिंतास मुआहिदा मुअत्तल किया। उन्होंने कहा कि थर्ड पार्टी स्पेशल एक्सपर्ट भी पहलगाम वाक़े की इंक्वायरी करें। साबित हो रहा है कि भारत ने पहलगाम वाक़े को प्लानिंग के तहत किया। कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं दी जा रही।
भारत से वाघा बॉर्डर के जरिए पाकिस्तानियों की वापसी से मुतालिक दफ्तर खारजा का बयान सामने आ गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान ने कहा कि भारत की जानिब से पाकिस्तानियों के वीजा की मनसूखी संगीन इंसानी मसाइल पैदा कर रही है। मुतादिद मरीज नाजुक सेहत के साथ इलाज मुकम्मल किए बगैर वतन वापस आ चुके। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि खानदानों के बिछड़े और बच्चों के वालिदैन से जुदा होने की इतलात मिल रही हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ पाकिस्तानी शहरी अटारी सरहद पर फंसे हुए हैं। बयान में कहा गया कि वाघा अटारी सरहद अबूर करने की आखिरी तारीख 30 अप्रैल थी। भारतीय हुकाम इजाजत दे तो हम अपने शहरियों को वापस लेने के लिए तैयार हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तानी शहरियों के लिए वाघा बॉर्डर आइंदा भी खुला रहेगा। 190 मिलियन पाउंड केस में बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की सजा मुअत्तली की दरखास्तों पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम पेशरफ्त सामने आई है। हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से कॉज लिस्ट जारी कर दी गई, जिसके मुताबिक ये दरखास्तें 8 मई को समाअत के लिए मुकर्रर की गई हैं। दरखास्तों पर समाअत कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस मोहम्मद आसिफ करेंगे। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी ने सजा मुअत्तल करके जमानत पर रिहाई की इस्तदा कर रखी है। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर एजाज चौधरी की जमानत मंजूर कर ली। जस्टिस नईम अख्तर अफखान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। जस्टिस हाशिम काकड़ और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम भी 3 रुकनी बेंच का हिस्सा थे। अदालत ने सेनेटर एजाज चौधरी को 1 लाख रुपए के मचल के ट्रायल कोर्ट में जमा कराने का हुक्म दे दिया। दौरान समाअत स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा, सेनेटर एजाज चौधरी ने लोगों को उकसाया और साजिश का भी हिस्सा रहे। जस्टिस नईम अख्तर अफखान ने रिमार्क्स दिए कि एजाज चौधरी के खिलाफ केस इतना ही मजबूत था तो फौजी अदालत में ले जाते। जमानत को बतौर सजा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। वकील पीटीआई सेनेटर ने कहा कि एजाज चौधरी 11 मई 2023 से गिरफ्तार हैं। अदालत ने दलाइल के बाद पीटीआई सेनेटर एजाज चौधरी की 1 लाख रुपए मचलकों के एवज जमानत मंजूर कर ली। रावलपिंडी की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने 26 नवंबर मुकदमात 124 मुल्जिमान को सजाएं सुना दी। एतराफ जुर्म पर 4 माह कैद की सजा सुनाई गई। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज अमजद अली शाह ने 26 नवंबर के 24 मुकदमात की समाअत की। पुलिस ने 124 मुल्जिमान को अदालत में पेश किया। पेश होने वाले मुल्जिमान ने अदालत से इस्तदा की कि गरीब अफराद थे, मकामी लीडरशिप के उकसाने पर ऐसा इक़दाम किया, आइंदा किसी एहतजाज में हिस्सा नहीं लेंगे, नर्म रवैया इख्तियार किया जाए। अदालत ने गैर हाजिर 1074 मुल्जिमान की जमानत खारिज और शनाख्ती कार्ड ब्लॉक और अकाउंट मुंजमद करने के अहकामात जारी कर दिए। आइंदा समाअतों पर सिक्योरिटी सख्त करने की हिदायत की गई। अदालत ने मुकदमात की समाअत 7, 8, 9 मई तक मुलतवी कर दी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत लाहौर डेवलपमेंट प्लान पर अहम इजलास हुआ। मरियम नवाज मंसूबों की बरवक्त तकमील के अहकामात जारी कर दिए। लाहौर डेवलपमेंट प्लान के हर मरहले के लिए माहाना टाइम लाइन मुकर्रर करने की हिदायत भी कर दी गई। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत लाहौर डेवलपमेंट प्लान पर खुसूसी इजलास मुनक़िद हुआ। मंसूबे की मजमूई पेशरफ्त का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में सीनियर मिनिस्टर और चीफ सेक्रेटरी को लाहौर डेवलपमेंट की बरवक्त तकमील का टास्क सौंप दिया गया। वज़ीर आला ने हिदायत की कि लाहौर डेवलपमेंट प्लान के हर मरहले के लिए माहाना टाइम लाइन मुकर्रर की जाए। प्लान के पहले फेज का मरहलावार जायजा भी पेश किया गया, जबकि वज़ीर आला ने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का तस्वीरी मुआयना भी किया। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन लाहौर के तहत 3705 जबकि वासा के तहत 230 गलियों की तामीर और बहाली के लिए 30 जून की डेडलाइन मुकर्रर कर दी गई और वहागा टाउन समेत दीगर इलाकों में गलियों की तामीर और बहाली और तरक्याती मंसूबे शामिल होंगे। कि तरक्याती स्कीम्स में ताखीर आवाम की रोजमर्रा जिंदगी को मुतासिर करती है। उनका कहना था कि वे खुद को आवाम के सामने जवाबदेह समझती हैं और इन्हें मुश्किलात में नहीं देख सकती। वफाकी वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी का लाहौर रेलवे स्टेशन का अचानक दौरा, सफाई सुथराई के नाक़िस इंतजाम पर बरहमी का इजहार किया। डिविजनल मेडिकल ऑफिसर साइमा मुमताज को मुअत्तल कर दिया। स्टेशन पर मुलाजमीन की गैर हाजिरी का नोटिस लेकर स्टेशन मास्टर लाहौर की सरजनिश की। वजीर रेलवे ने सूबाई फूड अथॉरिटी को छापा मारने की इजाजत देने का फैसला कर लिया। फूड अथॉरिटी रेलवे स्टेशन पर बगैर इजाजत खाने का मयार चेक कर सकेंगी। वफाकी वजीर स्टेशन से पैदल वॉशिंग लाइन पहुंचे, मुलाजमीन की कम तादाद का नोटिस लिया। रेलवे
کے گھروں سے تمام ملازمین کو فوری بلانے کی ہدایت کر دی۔ حنیف عباسی نے کہا کہ من پسند بھرتیوں کی وجہ سے آج اس حالت کو پہنچے ہیں، نرم مزاجی دکھا لی، اب سختی کی جائے گی۔ بدعنوانی کے کیسز FIA کو دینے کا فیصلہ۔ وزیر ریلوے نے مزید کہا کہ ہم کرپشن کو برداشت نہیں کر سکیں گے۔ اس کے بعد وزیر ریلوے نے مزار بی بی پاک دامن پر حاضری دی اور چادر بھی چڑھائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے نیدرلینڈز کے سفیر ہینی ڈی ویریس سے ملاقات کی۔ معروف ڈچ ہاکی لیجنڈ فلورس یان اور پاکستانی نژاد فٹ بالر کائنات بخاری بھی شریک تھی۔ ملاقات میں دو طرفہ تعلقات، تجارت، سرمایہ کاری، کھیلوں کے فروغ اور نوجوانوں کی فلاح و بہبود پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ پاکستان اور نیدرلینڈز کے درمیان تاریخی دوستانہ تعلقات وقت کے ساتھ مزید گہرے اور وسیع ہوئے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تجارتی حجم $2.3 ارب تک پہنچنا اطمینان بخش ہے۔ انہوں نے فلورسیان کی لاہور میں موجودگی کو نوجوانوں کے لیے حوصلہ افزا قرار دیا اور فٹ بالر کائنات بخاری کو لڑکیوں کے لیے رول ماڈل کہا۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ کھیلتا پنجاب پروگرام کے ذریعے حکومت ضلعی، تحصیلی اور دیہی سطح پر کھیلوں کی سہولت کو فروغ دے رہی ہے۔ نوجوانوں کو مثبت سرگرمیوں میں شامل کرنا ہماری ترجیح ہے۔ بطور پہلی خاتون وزیر اعلیٰ، خواتین کی قیادت اور شمولیت کو فروغ دینا میرا مشن ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے جامعہ کراچی میں واٹر کارپوریشن کی 84 انچ لائن پھٹنے کے واقعے کا نوٹس لے لیا۔ MD واٹر کارپوریشن نے واقعے کی تحقیقات کے لیے 3 رکنی انکوائری کمیٹی قائم کر دی۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کے مطابق انکوائری کمیٹی کی سربراہی DMD پلاننگ خرم شہزاد کریں گے۔ دیگر 2 افسران میں بھی تحقیقاتی ٹیم کا حصہ ہوں گے۔ تحقیقاتی ٹیم لائن پھٹنے کی ٹیکنیکل اور آپریشنل وجوہات کا جائزہ لے گی اور یہ بھی معلوم کرے گی کہ لائن پھٹنے کی وجہ ناقص مٹیریل، مناسب مینٹیننس کا نہ ہونا یا کوئی اور سبب ہے۔ کمیٹی جامعہ کراچی میں پھٹنے والی لائن کی مینٹیننس ہسٹری کا بھی جائزہ لے گی۔ انکوائری رپورٹ جلد MD واٹر کارپوریشن اور میئر کراچی کو پیش کی جائے گی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا ہے کہ ہم امن کے خواہاں ہیں، اسے ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے۔ امریکی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ کسی قسم کی مہم جوئی ہوئی تو بھرپور قوت سے جواب دیں گے۔ 2 جوہری طاقتیں آمنے سامنے آئیں تو حالات کیا ہوں گے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ رضوان سعید نے بتایا کہ ہماری معاشی ترقی امن کی متقاضی ہے، لیکن ہم باوقار امن پر یقین رکھتے ہیں۔ پہلگام واقعے کا بھارت نے تاحال کوئی ثبوت پیش نہیں کیا۔ بھارت اپنی جابرانہ پالیسیوں، انتظامی کوتاہیوں کا بوجھ پاکستان پر نہیں ڈال سکتا۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے کہا کہ فالس فلیگ آپریشن کی آڑ میں نریندر مودی نے بھارت میں آمریت نافذ کر دی۔ جمہوریت کے دعوے دار ملک میں آزادی اظہار رائے پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی۔ بیرسٹر سیف کا کہنا تھا کہ فالس فلیگ آپریشن کے دفاع میں نریندر مودی فسطائیت پر اتر آیا۔ مودی نے RSS کے نظریے کے پرچار میں پورے خطے کے امن کو داؤ پر لگا دیا۔ بیرسٹر سیف نے مزید کہا کہ کوئی بھی فالس فلیگ آپریشن کو حقیقت ماننے کے لیے تیار نہیں۔ فالس فلیگ ڈرامے کی ناکامی پر نریندر مودی حواس باختہ ہیں۔ بیرسٹر صاحب نے مزید کہا کہ قومی یگانگرت اور اتحاد کے لیے بانی چیئرمین سمیت تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کرنا ضروری ہے۔ وزیر اعظم نے آئندہ 10 سال کے لیے بجلی کی منصوبہ بندی کی منظوری دے دی ہے۔ نئی منصوبہ بندی سے صارفین کو 4,743 ارب روپے کی بچت ہوگی۔ وفاقی وزیر اویس لغاری نے کہا کہ حکومت نے 2 اصولی فیصلے کیے۔ ایک یہ کہ آئندہ کوئی حکومت براہ راست بجلی کی خریداری نہیں کرے گی۔ آئندہ حکومتیں سنگل بائر ماڈل کو ختم کر کے بولی کی بنیاد پر بجلی کی خریداری کریں گی۔ انہوں نے بتایا کہ دوسرا، بجلی کے مستقبل میں لگنے والے پلانٹس کا طریقہ کار تبدیل کر دیا گیا، جس کے تحت صارفین کو 2,790 ارب روپے کا فائدہ ہوگا۔ حکومتی اقدامات IPPs کے ساتھ معاہدوں پر نظر ثانی سے زیادہ اہم ہیں۔ پنجاب میں گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارشوں کے امکانات، ترجمان PTMA نے الرٹ جاری کر دیا۔ بارشوں کا سلسلہ 4 مئی تک جاری رہے گا۔ موجودہ موسمی صورتحال میں آسمانی بجلی کی گرج چمک کے امکانات زیادہ ہیں۔ آسمانی بجلی کے بچاؤ کے لیے محفوظ مقامات پر رہیں۔ شہری خراب موسم میں کھلے آسمان تلے نہ جائیں۔ گزشتہ روز آندھی طوفان اور بارشوں سے 2 شہری جاں بحق اور 24 زخمی ہوئے اور طوفان کے سبب 9 عمارتوں کو جزوی طور پر نقصان بھی پہنچا۔ DG PTMA نے زخمیوں کو بہترین طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ حکومت پنجاب کی پالیسی کے تحت متاثرین کے خاندان کی مالی معاونت کو یقینی بنایا جائے گا۔
اور امریکہ نے پاکستان اور بھارت سے پہلگام حملے کے بعد بڑھتی کشیدگی کا حل نکالنے کا مطالبہ کر دیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان ٹیم بروس نے پریس بریفنگ میں کہا کہ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے بھارتی منصب اور پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف سے بات چیت کی تھی۔ سیکرٹری روبیو نے دونوں ملکوں سے کہا کہ وہ ایسا ذمہ دارانہ حل نکالے جس سے جنوب ایشیا میں طویل المدتی امن اور علاقائی استحکام برقرار رہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ دونوں ملکوں کی حکومتوں کے ساتھ مختلف سطح پر رابطے میں ہے۔ امریکی وزیر خارجہ کی دونوں ممالک کے رہنماؤں سے بات چیت کے بعد جنگ کے بادل چھٹنا شروع ہوئے ہیں، لیکن بھارت کے بعض رہنماؤں کی جانب سے اشتعال انگیزی تاحال برقرار رہے گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دنیا کو ایران سے تیل کی خریداری کرنے سے روکنے کا اعلان کر دیا۔ ایران پر پابندیوں سے متعلق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا، جو ملک یا فرد بھی تیل یا پیٹرو کیمیکل ایران سے خریدے گا اس پر پابندی لگائیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران سے تیل کی خریداری کرنے والے امریکہ سے کسی قسم کا کاروبار نہیں کر سکتے۔ ایرانی تیل اور پیٹرو کیمیکل کی تمام خریداری بند ہونی چاہیے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری مذاکرات کا ہفتے کو ہونے والا دور منسوخ کر دیا گیا۔ پاکستان سپر لیگ 10 کے بڑے ٹاکرے آج اسلام آباد یونائیٹڈ اور پشاور زلمی کی ٹیمیں ٹکرائیں گی۔ میچ 8:30 بجے لاہور قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ کراچی کنگز کے ہاتھوں شکست کے بعد ملتان سلطانز ٹرافی جیتنے کی ریس سے باہر ہو گئی۔ یہ ملتان سلطانز کی ایونٹ میں 7ویں شکست تھی۔ PSL 10 کے پوائنٹس ٹیبل پر اسلام آباد یونائیٹڈ 6 میچ کھیل کر 5 میں کامیابی کے بعد 10 پوائنٹس کے ساتھ پہلی پوزیشن پر ہے۔ پشاور زلمی 6 میچز میں 2 میں کامیابی کے بعد 4 پوائنٹس کے ساتھ 5ویں پوزیشن پر ہے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مثبت رجحان دیکھا گیا، جس کے باعث سرمایہ کاروں کو اربوں کا فائدہ ہوا۔ کاروباری ہفتے کے آخری روز سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا آغاز ہی زبردست تیزی 2900 سے زائد پوائنٹس کے اضافے سے ہوا۔ 100 انڈیکس 1,14,113 پوائنٹس پر بند ہوا۔ دوسری جانب سونے کی فی تولہ قیمت میں 1300 روپے کی کمی دیکھی گئی۔ سونا 3,44,500 روپے فی تولہ ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت میں 1,114 روپے کی کمی۔ 10 گرام سونا 2,95,353 روپے کا ہو گیا۔ آپ کو بتائیں کہ اسپیس ایکس کی ایک اور بڑی کامیابی دنیا کو انٹرنیٹ سے جوڑنے کی رفتار مزید تیز، 28 نئے انٹرنیٹ سیٹلائٹس مدار میں بھیج دیے گئے۔ اس حوالے سے دیکھیے یہ خصوصی رپورٹ۔ انٹرنیٹ کو دنیا کے ہر کونے تک پہنچانے کی ایک اور کوشش۔ اسپیس ایکس نے فلوریڈا کے کیپ کیناورل اسپیس فورس اسٹیشن سے 28 V2 انٹرنیٹ سیٹلائٹس کو زمین کے نچلے مدار میں کامیابی سے روانہ کر دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ سیٹلائٹس پہلے سے موجود تقریباً 7300 سیٹلائٹس میں اضافہ ہے، جو زمین کے نچلے مدار میں انٹرنیٹ کی عالمی کوریج کو بہتر بنائیں گے۔ پے لوڈ لے جانے والا فالکن 9 راکٹ شام 6:51 کے بعد لانچ کیا گیا۔ لانچ کے صرف 8.5 منٹ بعد پہلا اسٹیج فیول بوسٹر بحر اوقیانوس میں تعینات اسپیس ایکس کے ڈرون شپ پر کامیابی سے اتار لیا گیا۔ یہ بوسٹر، جس کا ٹیل نمبر 1080 ہے، اس سے قبل بین الاقوامی خلائی اسٹیشن، 2 کارگو مشنز اور یورپی خلائی ایجنسی کی یوکلڈ آبزرویٹری سمیت دیگر اہم مشنز میں بھی استعمال ہو چکا ہے۔ اسپیس ایکس کی تاریخ میں یہ 440واں موقع تھا جب دوبارہ قابل استعمال بوسٹر کا کامیاب استعمال ہوا۔ مجموعی طور پر یہ اسپیس ایکس کا 468واں لانچ اور سال 2025 کا 51واں مشن ہے۔ اور اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے NTA نیوز کے ساتھ رہیے۔